बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सन 1962 PIA के सुनहरी दौर का एक ऐसा लम्हा जो आज भी तारीख के सफ़ात पर जगमगा रहा है। अमेरिका की खातून अव्वल जैकुलिन कैनेडी ने पाकिस्तान का दौरा कंप्लीट करने के बाद लंदन के सफ़र के लिए जिस एयरलाइन का इंतखाब किया वो उस वक्त की कोई आम एयरलाइन नहीं थी। ये थी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA, जेट सेट क्लब की मेंबर, और ये यादगार परवाज़ हुई PIA के फ्लैगशिप ब्रांड न्यू बोइंग 720 पर। ये वो एजाज़ था जिसका ख्वाब भी दुनिया की कई बड़ी एयरलाइंस नहीं देख सकती। अब आप डॉन अखबार की वो कटिंग देख रहे हैं जिसमें जैकुलिन कैनेडी के कराची से लंदन हीथ्रो रवाना होने की खबर है। इसमें आप हवाई जहाज़ की टाइप बोइंग 720 लिखी हुई पढ़ सकते हैं। परवाज़ मुकम्मल होने पर लंदन हीथ्रो एयरपोर्ट पर जैकुलिन कैनेडी ने PIA के कैप्टन सॉले जी को गर्मजोशी से गले लगाया और कहा यह सफ़र उनकी ज़िंदगी के खुशगवार तरीन फ़ज़ाई तजर्बात में से एक था। इस वक्त आप स्क्रीन पर जैकुलिन कैनेडी की साइन की हुई पिक्चर देख सकते हैं जो उन्होंने कैप्टन सॉले जी के लिए ली। ये था वो वक्त जब PIA सिर्फ एक एयरलाइन नहीं बल्कि वक़ार, मेहमान नवाजी और फ़ज़ाई बर्तरी की पहचान थी। और मेरी आज की ये वीडियो उसी दौर के शानदार ब्रांड न्यू बोइंग 707 और बोइंग 720 हवाई जहाज़ों पर है जिन्होंने PIA को अपने सुनहरे दौर में दाखिल किया, बुनियाद रखी। सन 1960 में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस ने अपना पहला बोइंग 707-320C पैन अमेरिकन एयरलाइन से वेट लीज पर लिया। 1962 में PIA ने अपने पहले 3 ब्रांड न्यू बोइंग 727 हवाई जहाज़ बोइंग कंपनी से वसूल किए। इसके बाद 1960 और 70 के दरमियान PIA ने मज़ीद बोइंग 707 ब्रांड न्यू हवाई जहाज़ अपनी फ़ज़ाई बेड़े में शामिल किए। PIA के पास 13 बोइंग 707 और 9 बोइंग 720 हवाई जहाज़ थे जो वो दुनिया भर में अपनी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के लिए इस्तेमाल करता था। इस तरह PIA एशिया की पहली एयरलाइन बन गई जिसने दुनिया में ये नया जेट हवाई जहाज़ उड़ाया जो बग़ैर किसी टेक्निकल लैंडिंग के समंदर पार परवास कर सकता था। इस तैयारी की शमूलियत के बाद PIA ने अपनी तारीखी ट्रांस अटलांटिक सर्विस शुरू की, कराची से न्यूयॉर्क बरास्ता लंदन। जेट सेट का दौर ये वो इनकलाबी ज़माना था जब 1950 की दिहाई के आखिर में और 1960 की दिहाई के आगाज़ में कमर्शियल जेट तैयारों ने दुनिया भर के सफ़र का नक्शा ही बदल दिया। उस दौर में जेट सेट का लफ्ज़ उन खुशहाल मुसाफिरों के लिए इस्तेमाल होता था जो इन तेज़ रफ्तार और ख़ूबसूरत तैयारों पर सफ़र करने की इस्तिताअत रखते थे। ये नए जेट तैयारे बड़े आज़मों के दरमियान सफ़र का वक्त हैरत अंगेज़ हद तक कम कर देते थे, सफ़र को मज़ीद आरामदेह और पुर आसाइश बना देते थे। यहाँ तक कि इकॉनमी क्लास में भी एयरलाइन ने इस सहूलत को एक शानदार और बावकार तर्ज ज़िंदगी के हिस्से के तौर पर पेश किया जो उस ज़माने में इज़्ज़त और फ़ख्र की अलामत बन गई। 1960 की दिहाई के आगाज़ तक जेट सफ़र तेज़ी से आम होता गया और जिन एयरलाइंस ने यह टेक्नोलॉजी सबसे पहले इस्तेमाल की वो दुनिया में जदीद, मुमताज़ और आला मेयार की हामिल समझी जाने लगी। इस जेट इनकलाब की सफ़े अव्वल में शामिल थीं पैन अमेरिकन एयरलाइंस, एयर फ्रांस, BOAC जो आज ब्रिटिश एयरवेज़ है, लुफ्थांजा, जापान एयरलाइंस और सबसे अहम पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA ने यह मकाम इसलिए हासिल किया कि वो एशिया की पहली एयरलाइन बनी जिसने बोइंग 707 ऑपरेट किया। सन 1960 में उसने तवील फासले की जेट सर्विसेज शुरू की जो पाकिस्तान को लंदन, न्यूयॉर्क, ढाका जैसे बड़े आलमी मराकज़ से जोड़ती थीं और सर्द जंग के दौर में चीन तक प्रवास करके सफारती तारीख में भी एक नया बाब रकम किया। इस जुर्रतमंदाना तोसी और जेट टेक्नोलॉजी के बरवक्त इस्तेमाल ने ही PIA को बैनुल-अक़वामी हवाबाजी में एक रहनुमा ताकत बना दिया। एयर मार्शल नूर खान का यह सुनहरा कारनामा था कि उन्होंने एक यंग एयरलाइन को इस मुकाम तक पहुंचा दिया कि दुनिया की बेहतरीन एयरलाइन से उसका मुवाजना किया जाने लगा। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान करीबी सफारती ताल्लुकात की वजह से PIA की परवाज़ों को पुराने न्यूयॉर्क JF कैनेडी एयरपोर्ट पर रेड कारपेट इस्तकबाल मिलता था।
1950 کے آخر تک PIA کا فلیٹ چھوٹے طیاروں پر مشتمل تھا۔ کراچی سے لاہور یا کوئٹہ کا سفر لمبا اور تھکا دینے والا، جبکہ بیرون ملک کے راستے تقریباً غیر ممکن سمجھے جاتے تھے، لیکن تب بھی ہمارا خواب یہ تھا کہ پاکستان کا پرچم دنیا کے ہر میجر ایئرپورٹ پر لہرائے۔ 23 مارچ 1960 کو پہلی بار بوئنگ 707-320C نے کراچی ایئرپورٹ پر اتر کر تاریخ رقم کی۔ GT-3D انجنوں کی گرج نے دل میں ایک نیا حوصلہ بھر دیا۔ ایئر مارشل نور خان کی قیادت میں PIA کے بوئنگ 707 اور بوئنگ 720 نے وہ کارنامے سر انجام دیے جنہوں نے ادارے کو عالمی سطح پر پہچان دی۔ جرأت مندانہ فیصلوں کے تحت یورپ اور امریکہ کے لیے نئے روٹ کھولے گئے اور PIA کو منافع بخش بنایا گیا۔ بین الاقوامی معیار کی تربیت کے لیے کراچی میں اپنی اکیڈمی قائم کی گئی، جہاں ہزاروں پائلٹس اور کیبن کرو نے تربیت حاصل کی۔ 1964 میں انہی شاندار بوئنگ 707 اور بوئنگ 720 طیاروں کی بدولت PIA پہلی غیر کمیونسٹ ایئر لائن بنی جس نے چین میں پرواز کی۔ یہ سرد جنگ کے دوران ایک تاریخی سفارتی کامیابی تھی۔ بعد ازاں ماسکو کے راستے بالٹک ممالک تک روٹ کھولے گئے اور یورپ کے بڑے ایئرپورٹس پر PIA کے بوئنگ 707 اور بوئنگ 720 نے فخر سے اپنے رنگ بکھیرے۔ 1976 میں جب بیڑے میں بوئنگ 747-200 شامل ہوا تو 400 نشستوں والے اس وسیع و عریض طیارے نے طویل فاصلے کے سفر کو مزید آرام دہ اور سہولت بخش بنا دیا۔ سنگاپور، سڈنی اور نیو یارک تک کے نئے روٹس نے PIA کی پروازوں کی پہنچ اور ایفیشنسی میں اضافہ کیا، مگر اس کامیابی کی اصل بنیاد عظیم الشان بوئنگ 707 اور بوئنگ 720 رکھ چکے تھے، جس نے PIA کو عالمی فضائی نقشے پر جگہ دلائی۔ مجھے آج بھی لاہور کنٹرول ٹاور میں گزارے ہوئے وہ شب و روز یاد آتے ہیں جب میں نے اس بوئنگ 707 ہوائی جہاز کو جی بھر کے لینڈنگ اور ٹیک آف کرتے ہوئے دیکھا اور بالکل اپنے سامنے نیچے کنٹرول ٹاور کے سامنے سے گزرتے ہوئے کئی مرتبہ دیکھا۔ PIA کے بوئنگ 747 ہوائی جہازوں کو لاہور ایئرپورٹ کے جیٹ ایپرن پر بارہا دیکھا، کیونکہ ریڈار جانے کے لیے ایئر ٹریفک کنٹرولرز کی ٹرانسپورٹ اسی جیٹ ایپرن سے چلتی تھی۔ اس جگہ PIA کے 2 بوئنگ 747 کھڑے ہوتے تھے۔ میں نے پورا حج سیزن اس میں حاجیوں کو حج کے لیے روانہ ہوتے اور پھر واپس آتے دیکھا۔ کیا ہی شاندار نظارہ تھا۔ میں اس جمبو جیٹ کی نوز کے پاس نیچے کھڑا ہو جاتا تو مجھے اس کی ہیبت کا اندازہ ہوتا، اور کنٹرول ٹاور سے اس بوئنگ 747 کو ٹیک آف کرتے دیکھنا ایک شاندار نظارہ تھا۔ ایئر ٹریفک کنٹرول میرا پیشن تھا اور ہمیشہ رہے گا، اور اسی وجہ سے مجھے ان شاندار ہوائی جہازوں کو اتنے نزدیک سے دیکھنے کا موقع ملا۔ میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں آپ میں سے کئی لوگوں نے، خاص کر بیرون ملک اور خاص کر UK رہنے والے پاکستانی بھائی بہنوں نے اس بوئنگ 707 اور بوئنگ 747 ہوائی جہازوں پر ضرور سفر کیا ہوگا، اور جب آپ نے یہ سفر کیا ہوگا تو یقیناً اس وقت آپ یہی کہتے اور سمجھتے ہوں گے PIA گریٹ پیپل ٹو فلائی ود، وطن سے پہلے وطن کی خوشبو۔ آج بھی بیرون ملک بیٹھے پاکستانی بوئنگ 707 کے پروں کو یاد کرتے ہوں گے تو ان کے دل میں وطن کی محبت بھر جاتی ہوگی۔ ماضی کے وہ سفر، وہ کہیں کراچی کی روشنیوں پر ناز کرتے لمحات آج بھی ہمارے جذبات کا حصہ ہیں اور نسل در نسل منتقل ہوتے رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔